बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन। 26 जनवरी 2026 पीर का दिन। नाज़रीन किराम, उस हफ्ते का आगाज़ हो चुका है जिस हफ्ते में इसराइल और अमरीका दोनों की तरफ से ये इशारा मिल रहा है कि कुछ बहुत बड़ा होने जा रहा है। इस सब के अंदर यूएसएस अब्राहम लिंकन, अमरीका का गेम चेंजर जंगी बहरी बेड़ा, जिस पर 70 फाइटर जेट्स बैक वक्त मौजूद होते हैं, 20 साल तक ये समुंदर में बगैर ईंधन के चल सकता है। 2 सेकंड में इस पर मौजूद रनवे, जो कि समुंदर में मौजूद इस बहरी बेड़े पर एक रनवे है, 2 सेकंड में एक फाइटर जेट परवाज कर सकता है। और ये 3 डिस्ट्रॉयर्स के हिसार में ईरान के करीब तो पहुंच रहा है। लेकिन अब ईरान की तरफ से और ईरान के स्टेट मीडिया की तरफ से एक वीडियो जारी हुई है। ईरानी ड्रोन्स क्या अमरीकी बहरी बेड़े अब्राहम लिंकन तक जा पहुंचे हैं, एक फुटेज जारी हुई है। इस हवाले से अहम तरीन मैसेज जो है वो कम्युनिकेट करना मकसद था ईरान का। और अब ईरान अमरीका बात जो है वो किस तरह से खुली जंग तक जा पहुंची है, इसे डिस्कस करना बहुत जरूरी है। सबसे पहले तो नाज़रीन किराम, आपको मालूम है कि अमरीका की डिप्लॉयमेंट जो है वो मशरक़ वुस्ता में बढ़ती जा रही है। पैट्रियट मिसाइल डिफेंस सिस्टम, थर्ड एयर डिफेंस सिस्टम, ये सब कुछ पहुंच चुका है। अब नई रिपोर्ट जो है उसके मुताबिक अमरीका ने MMR रेडार सिस्टम्स जो हैं उन तमाम तर ममालिक में जो कि ईरान के करीब है, वहां पर MMR रेडार सिस्टम्स जो हैं वो अमरीका ने इस वक्त लगाने शुरू कर दिए हुए हैं। और इसका मतलब यही है कि अमेरिका अपने आप को बचाना चाहता है। और ये जो रडार सिस्टम है ये 360 डिग्री कवरेज प्रोवाइड करता है एयर डिफेंस, सर्वेलेंस और वेपन लोकेशन के हवाले से। और मैं आपको ये भी बता दूं कि ये प्राइमरी सिस्टम होता है मुख्तलिफ एयर डिफेंस सिस्टम्स के लिए, यानी ये बेसिक उसका प्राइमरी और बुनियादी जुज आप इसे कह सकते हैं। अच्छा, अब अमेरिका का इसे डिप्लॉय करना भी इस जानिब इशारा है कि यूएस इज प्लानिंग समथिंग वेरी बिग। अभी तो ओपन फ्लाइट रडार और फ्लाइट डाटा जो ओपन सोर्स अवेलेबल है नेट पे, आप भी देख सकते हैं, उसके मुताबिक ही इतनी अमेरिका की डिप्लॉयमेंट हो चुकी है मशरिक़ वुस्ता में। लेकिन कुछ रडार ब्लैकआउट्स भी हैं, कुछ ऐसी भी चीज़ें हैं जब रडार काम नहीं कर रहा होता, अचानक से चीज़ें बंद होती हैं। पूरे मशरिक़ वुस्ता के अंदर आप ये देख लें कि इस वक्त GPS सिस्टम ख़राब हुआ पड़ा है, यानी इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर हर मुल्क का जो है वो ऑन है। और इस वक्त GPS सिस्टम्स के अंदर डिस्ट्रप्शंस हो रही हैं। फिर ईरान ने अपनी एयर स्पेस 3 महीने के लिए ड्रोन्स के लिए और प्राइवेट एयरक्राफ्ट के लिए और इन तमाम तर चीज़ों के लिए बंद कर दी हुई है। और विजुअल फ्लाइट रूल्स जो हैं वो सस्पेंड करके इस वक्त बता दिया है कि 25 जनवरी से 25 अप्रैल तक 90 दिन के लिए एयर स्पेस नोटिस जो है वो तेहरान की एविएशन अथॉरिटीज़ और अभी जो लेटर लिखा गया है इसराइल के एविएशन अथॉरिटी के चेयरमैन की तरफ से वेस्टर्न एयरलाइंस को कि भाई ये हफ्ता बड़ा ख़तरनाक है और जो वीकेंड अब आ रहा है, फ्राइडे सैटरडे संडे, ये बड़ा सेंसिटिव पीरियड होगा, तो उन्हें भी खबरदार कर दिया गया। लेकिन इस सब के अंदर ईरान ने ये कहा है कि भाई इससे पहले अमेरिका ने B-2 बमबार तैयारों के जरिए ईरान की एटमी जो साइट्स हैं उनके ऊपर एक स्ट्राइक की थी। ईरान ने उसका एक जवाब दिया और बात खत्म। ईरान ने उसे एक फुल स्केल वॉर या फुल स्केल जंग के अंदर कन्वर्ट नहीं किया था। इसराइल ने जो किया उसके बाद 12 रोजा जंग हुई। और इस सब के अंदर अब ईरानियन ऑफिशियल्स ने ये स्टेटमेंट दी है नई कि दिस टाइम वी विल ट्रीट एनी अमेरिकन अटैक, अमेरिका की तरफ से किसी भी तरह का अगर अटैक होता है, चाहे वो लिमिटेड हो, अनलिमिटेड हो, सर्जिकल हो, काइनेटिक हो। काइनेटिक होता है डायरेक्ट अटैक, सर्जिकल होता है कार्रवाई करके भाग जाना, लिमिटेड होता है बड़ा कंट्रोल्ड सा, अनलिमिटेड होता है जो मर्जी अमेरिका कर ले, जिस तरह का अटैक कर ले, व्हाटएवर दे कॉल इट। अमेरिका इसे जो मर्जी बुलाए अटैक के बाद कि हमने सर्जिकल स्ट्राइक की, हमने एक लिमिटेड प्रिसीजन स्ट्राइक की, हमने अनलिमिटेड स्ट्राइक्स कर दी, जो भी वो कह दे, वी विल कंसिडर इट एज एन ऑल आउट वॉर अगेंस्ट अस। हम इसे अपने खिलाफ एक खुली जंग तस्वुर करेंगे। अमेरिका का एक बम भी गिरा, अमेरिका की तरफ से एक धमाका, एक ठा भी हुई ईरान के किसी भी कोने में, एंड वी विल रिस्पॉन्ड इन द हार्डेस्ट वे पॉसिबल टू सेटल दिस। और हमसे जितना सख्त हो सका हम इस मुद्दे को सेटल तभी करेंगे अगर हमसे जितना सख्त हो सका कार्रवाई जो है वो हुई। इस सब के अंदर नाज़रीन किराम, अमेरिका जो है वो अब जिस तरह से अपने जो एसेट्स हैं उन्हें मूव कर रहा है मशरिक़ वुस्ता के अंदर, यूएस एसेट्स को मशरिक़ वुस्ता के अंदर डिप्लॉय किया जा रहा है। ये चीज़ें जो हैं ये इस वक्त बड़े ही एक मुख्तलिफ अंदाज में आगे बढ़ रही हैं। इस चीज़ को
آپ نے ذہن نشین رکھنا ہے کہ the things are moving in a very different kind of direction. ایران کی جو تیاریاں ہیں وہ بھی بڑی انٹرسٹنگ ہیں. اچھا میں نے آپ کو پہلے بھی یہ خبر دی تھی کہ امریکہ کی نیوی کے جو جاسوسی انٹیلیجنس سرویلنس ریکونیسنس والے طیارے اور ڈرونز خلیج فارس میں وہ 17 گھنٹے پرواز کر رہے ہیں, ایران کے اوپر نظر رکھے ہوئے ہیں. لیکن اب ایران کے جو جاسوسی والے ڈرونز ہیں, ایران کے جو سرویلنس نظر رکھنے کے لیے چیزوں والے ڈرونز ہیں, وہ بھی ایران کی آس پاس کی جو باؤنڈریز ہیں اور سمندر والی سائڈ. اور اب تو یو ایس ایس ابراہم لنکن کہاں پہ پارک ہو کے, کہاں پر کھڑا ہو کر, جو کہ ساؤتھ چائنا سی سے رواں دواں ہے مشرق وسطیٰ کی طرف, اور یہ بہت بڑی بھاری بھرکم چیز ہے, یہ کوئی جوک نہیں ہے یو ایس ایس ابراہم لنکن. اچھا اسے امریکہ اپنا ایک بیس کہتا ہے, سمندر میں چلتا پھرتا اور ناقابل تسخیر کہا جاتا ہے اسے. لیکن اب کیا ہوا ہے ناظرین اکرام کہ ایران نے خلیج فارس کے اندر جو امریکی اسٹرائک شپ ہے یو ایس ایس ابراہم لنکن, وہ اس وقت اس کے حوالے سے بتایا گیا ہے کہ اس کے قریب کی ڈرون فوٹیج جو ہے وہ مبینہ طور پر ایک جاری کی گئی ہے, اور ایران جو ہے اس کے سرکاری میڈیا کے اوپر. اچھا اب اس سب کے اندر ایران کیا رہا ہے؟ ایران کہہ رہا ہے کہ امریکہ کو لگتا ہے کہ امریکہ کا یہ جو ابراہم لنکن ہے یہ ناقابل تسخیر ہے. لیکن اب ایران کی جو IRGC ہے, ایران کی جو سپاہی پاسداران انقلاب ہے, اس نے ایک سٹرائکنگلی انتہائی کلوز فوٹیج جو ہے وہ یو ایس ایس ابراہم لنکن کی جاری کی ہے, جو کہ سرویلنس ڈرون دکھاتا ہے کہ یہ اس کے اوپر پرواز کر رہا ہے, اور ایک امریکن ایئر کرافٹ کیریئر جو ہے اس کے حوالے سے, اور وار پلینز اور ہیلی کاپٹر جو اس پر کھڑے ہیں, اور دیگر اس کے ڈیک کے اوپر جو پارکڈ ہے ملٹری اکوپمنٹ, اس کے حوالے سے. اور اس ویڈیو کے جاری ہونے کے حوالے سے ایران نے ابھی تک یہ چیز نہیں بتائی کہ یہ کب کی فوٹیج ہے, یہ ابھی کی فوٹیج تو obviously وہ اس طرف سے آ رہا ہے, یہ پہلے کی فوٹیج ہے یا پھر یہ علامتی فوٹیج ہے, یہ نہیں. لیکن اس سب کے اندر سیکنڈ پارٹ جو ہے اس کے اندر پریسیژن اٹیکس جو ہیں وہ دکھائے جاتے ہیں. یعنی ایک فوٹیج میں انہوں نے یو ایس ایس ابراہم لنکن دکھایا, دوسرے پارٹ میں یہ کہتے ہیں ایک فوٹیج دکھاتے ہیں جس میں انتہائی پریسائز اٹیکس ہوتے ہیں, خود کش ڈرونز, کامیکازی ڈرونز جو ہیں. ایران کی کور ہے ایک پوری, ایران کے اندر ایک پوری کور ہے ایران کی فوج کی جو کور آف کامیکازی ڈرونز آپریٹ کرتی ہے, اور وہ سرجیکل ایکیوریسی کے ساتھ ٹارگٹس کو ہٹ کر رہے ہیں اور ان ٹارگٹس کو راکھ کا ڈھیر بنا رہے ہیں. اب ایران نے اس فوٹیج کے اندر دو چیزیں کی, ایک سرویلنس ڈرون کی فوٹیج رپورٹڈلی, اب یہ علامتی ہے یا کیا ہے یہ ایک الگ سوال ہے, لیکن اس کے ساتھ اپنے ڈرونز کی پاور کو ایران نے واضح کر کے اپنی ایڈوانس ڈرون ٹیکنالوجی جو ہے وہ واضح کی ہے. اور اس سب کے اندر جو امپورٹنٹ چیز ہے کہ اس وقت اس سے پہلے, بلکہ اب ایران یہ کہہ رہا ہے کہ امریکہ کے سینٹ کام کے کمانڈر تک نے یہ سٹیٹمنٹ دی تھی, اور ایرانین میڈیا اسے بھی چلا رہا ہے کہ ایران کی جو ڈرون پاور ہے نا, اس نے امریکہ کی ایئر سپیریورٹی کو چیلنج کیا ہے, اور یہ کہتا ہے کہ فار دا فرسٹ ٹائم سنس دا کورین وار وی آر آپریٹنگ وداؤٹ کمپلیٹ ایئر سپیریورٹی. یعنی ہم مکمل طور پہ فضائی برتری کے بغیر آپریٹ کر رہے ہیں اس سب کے اندر. اب ایران نے شاہد ڈرونز جو ہیں وہ ان کی فوٹیج جاری کر کے یہ بیسکلی ایک میسج دیا ہے, مجھے یہ لگ رہا ہے یہ علامتی ہے, اور اس سب کے اندر سٹرائک کیریئر ابراہم لنکن کی دھجیاں اڑا کر علامتی طور پر شاہد ڈرونز کو بھی ساتھ دکھا کر یہ کہا ہے کہ بھائی ہم یہ کیپبلٹی رکھتے ہیں کہ ہم یو ایس ایس ابراہم لنکن جو ہے اسے تباہ کریں. اور اس سب کے اندر میں آپ کو یہ بتا دوں کہ اس پوری کی پوری صورتحال کو جس طرح سے ہم اینالائز کر رہے ہیں, یہ معاملہ اب امریکہ کے لیے بھی بڑا پریشان کن ہوگا, کیونکہ ایران بڑے ایک ڈیفرنٹ انداز میں آگے بڑھ رہا ہے. سو لیٹس سی چیزیں کس طرف کو جاتی ہیں. یہ ابھی تک کی ڈیولپمنٹس تھیں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.